प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। MQM की हुकूमती बेंचों पर वापसी पार्लियामान के अंदर, क्या इससे वाक़अतन मुल्की हालात में तब्दीली होगी? डॉक्टर साहब, अभी जो आप गुफ्तगू सुन रहे थे, इसके तनाजुर में क्या MQM ने अपनी ऑप्शंस खुली रखी हुई हैं या आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअल रिटर्न होगा? जो चंद साहब का पहला पॉइंट था कि ग्रेजुअली ये गए हैं और उसके बाद ग्रेजुअली वापस भी आ जाएंगे, JUI भी हो सकता है वापस आ जाए, उनकी बिहार पर तो ज़ाहिर बात नहीं करेंगे, लेकिन ऑप्शंस MQM के पास मुस्तकबिल में क्या क्या है? जी, मैं आपको सवाल का जवाब देता हूँ कि किस चीज की जरूरत है आज वक्त को। लेकिन इससे पहले सिर्फ दो बातें मेरे दोस्त हनीफ अब्बासी भाई ने की। सिर्फ इन्होंने एक बात ये की कि जी MQM को अपने शोहदा को याद रखना चाहिए, और जो लोग इस ऑपरेशन के दौरान शहीद कर दिए गए उनकी फैमिलीज को इनको याद रखना चाहिए, उनकी जवाबदेही के लिए इनके पास जवाब होना चाहिए। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरे मोहतरम दोस्त ने जो पॉइंट रेज किया है, दुनिया को पता है कि MQM पे जो ऑपरेशन मुसल्लत किया गया वो किसकी एमा पर किया गया, किसके दौर में स्टार्ट हुआ। अब मैं इसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा, सिर्फ यहीं पे छोड़ता हूँ। दूसरी बात कि इन्होंने ये पॉइंट रेज किया कि 1997 में मुस्लिम लीग नून ने चारों सूबों में, इन्होंने इनके ये अल्फाज हैं कि उन्होंने नुमाइंदगी हासिल की और हुकूमतें बनाई। मैं इसको भी नहीं करता कंट्रोवर्शियल, सिर्फ इतना कहता हूँ कि सर अब 13 साल में पुलों के नीचे से बहुत पानी गुजर गया। आपकी जमात महदूद होके पंजाब की एक महदूद जमात हो गई। मुझे हमदर्दी है आपके साथ कि आप अब मरकज में या विफाक में हुकूमत बनाने की पोजीशन नहीं रही, सिर्फ आपके इसी एटीट्यूड की वजह से। फिर अब आपकी बात की आज हमें जरूरत किस बात की है? जरूरत आज हमें है कि इस मुल्क में जो कुछ हुआ है, पिछले दिनों गवर्नर पंजाब का जो कत्ल हुआ और जो वाकया पेश आया, अब जरूरत इस बात है कि इस मुल्क की मोतजिल फोर्सें, लिबरल फोर्सेस आपस में हाथ मिलाएं, आपस में यूनाइट हों, और उसके बाद इस मुल्क में इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी, बढ़ती हुई तालिबानाइजेशन, जहाँ करप्शन इश्यूज हैं, जहाँ महंगाई इश्यूज है, वहाँ ये भी इश्यूज मुल्क की सालमियत के लिए, मुल्क के इस्तेहकाम के लिए इंतहाई खतरनाक है। इसको एड्रेस करना मैं समझता हूँ। जहाँ महंगाई के इश्यू को हमने एड्रेस किया है, वहाँ इस सब्जेक्ट को भी हमने मद्देनजर रखते हुए मुल्क को कौम के लिए आज ये फैसला किया कि हम काबीना में नहीं जा रहे। हाँ, हम हुकूमत को इस वक्त में हुकूमत के हाथ को मजबूत करने के लिए हुकूमत को एक मौका देते हैं कि वो करप्शन को एड्रेस करे, महंगाई को एड्रेस करे, अवाम के इश्यूज को एड्रेस करे, और साथ ही जहाँ पे ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया वहाँ पे हुकूमत इन किस्म के इंतहा पसंदों और फैनेटिक्स और तो अब ये नया एलिमेंट इंट्रोड्यूस हुआ है सलमान तासीर साहब की कत्ल के बाद। ये नया एलिमेंट इंट्रोड्यूस हुआ है कि एक जैसी सोच रखने वाली जमातें जो हैं वो इकट्ठी हों, लिबरल फोर्सेस जो हैं। ये जरा फरमाइएगा कि अगर लिबरल फोर्सेस की डेफिनेशन इसी तनाज़ुर में देखी जाए तो रहमान मलिक साहब ने भी बयान दिया, उन्होंने कहा जी कि नामूस रसालत के बारे में जो कोई बात करेगा मैं भी उसको हस्ती से मिटा सकता हूं। उसके बाद में उन्होंने एक वाजबी से उसकी वजाहत की। उसके बाद पार्लियामान में जब कत्ल नहीं हुए थे सलमान तासीर साहब, खुर्शीद साहब का बयान मौजूद है, आपके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर का बयान मौजूद है, जमशेद दस्ती साहब इस प्रोग्राम के ऊपर आके तासीर साहब के बारे में क्या बात करते रहे। तो कहने का मकसद ये है कि इस इशू के ऊपर भी अगर आपने इसको एक डिबेट ही करना है तो आपका स्टैंस को क्लियर तो नहीं है? देखें, हमारा बिल्कुल क्लियर है। नामूस रसालत के हवाले से कोई पीपल्स पार्टी में ऐसे शख्स की गुंजाइश नहीं है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है। इस्लाम में ही गुंजाइश नहीं है, लेकिन देखें, अल्लाह के बनाए हुए कानून में और इंसानों के बनाए हुए कानून में भी फर्क होता है। और ये मैं कतन मानने के लिए तैयार नहीं हूं कि सुलेमान तासीर ने कभी तौहीन रसालत की हो। मैं कम अज कम नहीं मान सकता। मैं उनकी जिंदगी में सख्त क्रिटिक रहा हूं। मेरे उनके पॉलिटिकल मामलात के उनकी जो उनका मुझे इख्तलाफ हो सकता है और मैंने पार्टी में खुल के किया है, लेकिन आज जो उनकी मौत है मैं इसको कतन ये पोलिटिसाइज उसको हम ना करें। मेरे जाती राय में ये दो नजरियात की जंग है अब इस मुल्क में। तो अब आप इकट्ठे जो हो रहे हैं मेरी बात की जंग भाई, ये अब आपको भी सोचना पड़ेगा, ये एंकर्स को भी सोचना पड़ेगा, ये हम पॉलिटिशियंस को भी सोचना पड़ेगा कि आया इस मुल्क को क्या हमने सेक्टेरियनिज्म के हवाले से चलाना है या इस मुल्क को जमहूरियत
یا لبرلزم یا سیکولرزم یا کس حوالے سے چلانا ہے، یا معتدل قوتیں اکٹھی ہو کے سوچ رہے ہیں بالکل ہے، بالکل ہے، بالکل صدر صاحب سوچ رہے ہیں، بالکل صدر صاحب سوچ رہے ہیں، ایم کیو ایم سوچ رہی ہے، شہری رحمان صاحبہ کا اے این پی سوچ رہی ہے، اے این پی سوچ رہی ہے. شہری رحمان صاحبہ کے بالکل دیکھیں اس میں جو ہمارے مذہبی حوالوں، جو مذہبی ہمارے مولانا علماء حضرات نے جو اس معاملے کو دیکھیں شہید ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے کیا ان پر نہیں لگے تھے تہمت؟ ایک ایشو چاہیے. کبھی کہا جاتا ہے، میں ایک وضاحت کروں، اس ملک میں کبھی کہا جاتا ہے امریکہ یہ کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے. ہر پیپلز پارٹی کی جب سے حکومت آئی ہے نا، کوئی نہ کوئی ایشو کھڑا کیا جاتا ہے. اب یہ وکی لیکس کہہ رہے ہیں، ہم تھوڑی کہہ رہے ہیں. اب یہ ایک ایشو پھر کھڑا کیا گیا ہے جو اسلام کے نام پہ، ناموس رسالت کے نام پہ جو لوگ توہین رسالت کرتے ہیں، وہ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے. وہ داڑیاں رکھ کے بھی کرتے ہیں، وہ بغیر داڑھی کو بھی کرتے ہیں، اور سر عام کرتے ہیں. آپ کبھی مدینہ جائیں نا تو آپ کو پتا چلے کہ توہین رسالت کیا بشر اور نور کے بارے میں ادھر ہماری کیا سوچ مختلف نہیں ہے؟ کیا وہ توہین رسالت نہیں ہے؟ کیا رسول کی اولاد کے ساتھ جو کچھ ہم نے کیا ہے اس میں توہین نہیں ہے؟ اب ایشو یہ نکلا کہ اب یہ جو اکٹھے ہوئے ہیں، یہ نظریات کے پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہوئے ہیں. یعنی جو معتدل مزاج نان ایکسٹریمسٹ لبرل جماعتیں ہیں وہ اکٹھی ہو رہی ہیں، اور آپ اگر اس فولڈ میں نہیں آئیں گے تو آپ دوسری طرف جائیں گے. نہیں، میں کہتا ہوں اس لیے نہیں اکٹھے ہوئی، کرسی کے لیے اکٹھے ہوئی. ارے کہ اپنی اگر ایم پی ہے تو اسفندیار صاحب اپنی کرسی بچانے کے لیے اس کے ساتھ ہے. اور معذرت سے میں کہوں گا اگر ساری پارٹیاں ایم کیو ایم والے میرے بھائی لائن پر ہے، ان کی بھی کافی مشکلات ہے اگر گورنر ہاؤس سے نکل جائے اور وہی حکومت چھوڑ دے. اور یہ میرے ساتھ انیب عباسی میرا بھائی یہ بھی بیٹھا ہوا ہے، اس کی بھی مشکلات ہے. اگر ڈٹ کر آ جائے تو پنجاب کی حکومت چلی جائے گی. اگر پیپل پارٹی والے سے نکل جائے اس طرح بات نہیں. کرسی کی بات میں چند صاحب کی بات ایک بات میں کلیئر کرتا ہوں کہ چند صاحب یہ ڈیسائیڈ کرے. اس نے ابھی کہا کہ اس کو مطلب ہے کہ اس طرح نہیں، تو اس کے کئی لیڈرز کہتے ہیں کہ یہ سیاسی قتل ہوا ہے، سیاسی مرڈر ہے، اور اس میں اس طرح مذہبی بات آنی نہیں چاہیے. تو یہ بات مجھے بھی سمجھ نہیں آئی. کئی منسٹرز کی بیان آئی ہے، کھل کر آئی ہے. تو پہلے تو یہ آپس میں یہ میری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یا سیاسی جتنا کہ دہشت گردی کا معاملہ ہے. پلیز میں ذرا یہ بات کرتا ہوں، اس میں کوئی اس طرح بات نہیں ہے. ساری پارٹیاں اس میں ایک ہی سٹانس ہے، ایک ہی بات ہے. دہشت گرد اگر سارے قوم کے دشمن ہے. اگر یہ پیپل پارٹی کی بات کی تو میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، میں نے 3 سوئسائڈ اٹیک میں یہ بات کرتا ہوں. سب کی ایک ہی سوچ ہے. اس طرح کون ہوگا اس ملک میں کہ وہ اگر دہشت گردوں کو سپورٹ کرے؟ ہم سب کی ایک ہی سٹانس ہے. ہم کہتے ہیں ہم سب کے اس میں لبرل اور نان لبرل کی بات نہیں ہے. ہم سارے دہشت گردی پر ہم سارے ایک ہیں. اور ناموسی رسالت کی جو بات ہے اس میں بھی ہم سارے ایک ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اس میں اچھا آپ نے پرومیننٹ ساتھ لگا دیا. زیادہ بات ہے میں آپ کو 10,500 لوگوں کا بتا رہا تھا جو دہشت گردی وہ بھی بیچارے کسی کے ورکر ہوں گے کسی پارٹی کے، میجارٹی دیکھ لیں.